बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हुक्मरान जब सही मानों में एक पेज पर हों और उसी एक पेज पर अगर मुल्क की अपोजिशन आना चाहे तो जो सूरत हाल इस टाइम पर पाकिस्तान में मुल्क में है वही सूरत हाल होती है। इमरान खान साहब बगैर किसी गवर्नेंस के मजबूत से मजबूत तर होते जा रहे हैं और अगर मैं अपोजिशन की कहूं तो वो बगैर किसी दबाव के तकसीम दर तकसीम होती चली जा रही है। गड़ी खुदा बख्श में जितने चाहे मर्जी बीबी शहीद के मजार पर फूलों की पत्तियां निछावर कर दें, लेकिन ये बात वाज़ेह हो चुकी है। मुझे अंदाजा नहीं था कि इतनी जल्दी पता चल जाएगी, क्योंकि अभी कल ही मैं ये बैठकर शो कर रही थी कि ये किस तरह इकट्ठे बैठ गए। क्या ये जो मैं मनाज़र देख रही हूँ वो ठीक है या फिर ये सियासत है? तो आज मुझे उसका जवाब मिल गया कि जितने चाहे मर्जी फूल निछावर कर दें मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो के मजार पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN कभी एक नहीं हो सकते। दो अलग अलग जमातें हैं और वो दोनों जमातें आज ये साबित हो गया कि दो अलग अलग पेजेस पर हैं। बता देती हूं आपको, आज सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो है इजलास एक्सटेंसिव तरीके से दोपहर 2 बजे से जारी है और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि इजलास लंबा खिंचेगा, लंबा चलेगा, वही हो रहा है। अभी जो इब्तदाई तौर पर जो हमें खबरें मिल रही हैं वो भी वही हैं जो कि पॉलिटिकल मंजरनामे को समझने वाले, सियासत पर एक नजर रखने वाले पाकिस्तान की एक्सपेक्ट कर रहे थे कि यही खबरें शायद बनकर के सामने आएंगे। और जो जराए के हिसाब से खबरें सामने आ रही हैं उसके मुताबिक CEC के अंदर इस मामले में बात हुई है कि इस्तीफे जो हैं वो सेनेट के इलेक्शंस को साबुटाज नहीं कर पाएंगे। कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या PDM फॉर दैट मैटर इस्तीफे देती है। दूसरी चीज ये कि असेंबलियों से इस्तीफे इमरान खान साहब को एक फ्री हैंड दे देंगे। ना सिर्फ इमरान सरकार को फ्री हैंड मिलेगा बल्कि 18वीं तरमीम और इसके अलावा और जो दीगर जमहूरी तरमीम है उनको भी धचका या नुकसान पहुंचने का खदशा है। ये भी डिस्कशन में आया है जराए के एतबार से सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कराची में इस टाइम पर जारी है। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर काफी गुस्सा भी नजर आया, नाराजगी खफकी का इजहार किया गया इस बात के ऊपर कि गड़ी खुदा बख्श के अंदर मौलाना फजलुर रहमान किसी लोकल पॉलिटिक्स के मुद्दे को लेकर बीबी शहीद की 13वीं बरसी पे शिरकत नहीं कर रहे। और इसके ऊपर यह भी सुनने में आया कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का यह कहना था कि जो एक लोकल पॉलिटिक्स के ऊपर जो अपने स्टेक्स नहीं छोड़ सकते वो PDM के प्लेटफॉर्म के ऊपर अपने जो स्टेक्स हैं वो किस तरह से छोड़ेंगे। बड़ी डिस्कशंस जो है वो बन के सामने आ रही है। और आखिरी इतलात तक जब मैं इस शो के अंदर स्टूडियो के लिए एंटर कर रही थी तो ये ऐलान हुआ था कि जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी की डिक्टेशन नहीं लेगी। क्या हो रहा है, व्हाट इज द स्टेटस ऑफ PDM? क्योंकि इन पूरे जराए के एतबार से जो टिकर्स चल रहे हैं, जो खबरें चल रही हैं, अगर हुकूमत का रिएक्शन देखें तो हुकूमत तो बड़ी खुश है, लुडियां मचा रही है इसके ऊपर और वो ये कह रही है कि PDM अपनी मौत आप मर गई। अली परवेज मलिक साहब मेरे साथ मौजूद हैं, PMLN से उनका ताल्लुक है, सिटिंग MNA है। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। शौकत यूसुफजई साहब मेरे साथ मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, वन ऑफ द फ्रंट लाइनर्स। एंड मुझे ज्वाइन कर रही हैं जी फॉर्मर सेनेटर सहर कामरान साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। अली परवेज मलिक साहब, अगर आप ये चाहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध असेंबली से रिजाइन कर दे, अगर आप ये चाहते हैं कि वो फेडरल से नेशनल असेंबली से रिजाइन करे, तो उसके लिए नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान आना पड़ेगा, एक लॉन्ग मार्च करना पड़ेगा, अपनी प्रेजेंस शो करनी पड़ेगी। एंड वैसे भी फरवरी 2021 में उनका पासपोर्ट एक्सपायर हो रहा है। सो व्हेन इज नवाज शरीफ कमिंग बैक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बीनिश बहुत शुक्रिया फॉर इनवाइटिंग मी इन योर शो। देखें, आपने आपके सवाल पे आने से पहले आपने इंट्रोडक्शन के अंदर जो लाड़काना के अंदर जो सीन्स नज़र आए कि किस तरह से मरियम साहिबा ने जाके बीबी शहीद के मज़ार के ऊपर फूल निछावर किए और सारी चीज़ें की, उनको रेफ़र किया, तो मैं सिर्फ गुजारिश ये करूँगा कि सियासत जिस मर्जी मोड़ पे हमें ले जाए पर इस गेम के कोई ना कोई रूल्स हमें तय कर लेने चाहिए। कुछ इकदार होनी चाहिए, कोई रवायात होनी चाहिए जिनको किसी भी हालात के अंदर हमें प्रिजर्व करने की कोशिश करनी चाहिए। तो काइंडली दोनों को कंफ्यूज ना करें, बिकॉज वो यकीनन दोनों मुख्तलिफ पार्टीज हैं और हम इस जद्दोजहद को आगे लेके जाना चाहते हैं और अपने हर किसी का अपना पर्सपेक्टिव है उसके ऊपर, ठीक है? अच्छा, अब जहां तक मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी का मामला है और उसके ऊपर क्या पीपल्स पार्टी ने ये डिमांड आगे रखी है कि नहीं रखी, मेरी पहले तो आपसे गुजारिश ये होगी कि हम स्पेकुलेट किसी चीज के ऊपर मत करें। एक दफा बाज़ाब्ता अनाउंसमेंट आ जाए तो उसके मुताबिक मैं आपको अपना रिस्पॉन्स भी दे दूंगा और आपसे गुजारिश ये करूंगा मैं आपके सवाल का बिल्कुल जवाब देने की कोशिश करूंगा और इसके साथ साथ 2 दिन का इंतजार करिएगा।
پی ڈی ایم کی گورننگ باڈی کا اجلاس بھی آپ کے شہر کے اندر ہونے جا رہا ہے, وہاں پہ سارے آئیں گے, تو پی ڈی ایم اس کو کس طرح سے رسپونڈ کرے گی آپ کو وہاں پہ اس کی بھی سٹیٹمنٹ مل جائے گی. اب جہاں تک جو میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کی آپ نے بات کی بینش, دیکھیں بنیادی چیز جو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نہ اپنی مرضی سے یہاں سے گئے ہیں. آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ وہ نیب کی کسٹڈی کے اندر تھے جب ان کی صحت اس حد تک بگڑی کہ رات کے آخری پہر ان کو سروسز ہاسپٹل شفٹ کیا گیا, کچھ ہزاروں کے اندر ان کے پلیٹلیٹ کاؤنٹ تھے. انہوں نے اس کے بعد وہاں پہ اپنے ذاتی مولد سے تسلی کی ان کی کنڈیشن کے اوپر, ڈاکٹر یاسمین راشد سے کی. لمبی بات ہو گئی, بہت پہلے پیچھے چلے گئے. اب گزارش یہ ہے کہ اب میاں نواز شریف صاحب گئے ہوئے ہیں اپنی میڈیکل کنڈیشن کو اٹینڈ کرنے کے لیے. ان کی واپسی جو ہے وہ ان کے, جہاں تک میری ناقص رائے کے اندر فیصلہ ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ ان کے ڈاکٹرز ہیں, ان کے جو معالج وہاں پہ موجود ہیں وہی فیصلہ کریں گے. اور وہاں پہ اس کے ساتھ ساتھ جو انگلینڈ کی صورتحال ہے, آج ٹیئر 4 وہاں پہ لاک ڈاؤن ہے, وہ جس طرح سے ان کو ڈاکٹرز کلیئرنس دیں گے وہ پہلے بھی ان کیسز کا اس قسم کی سیاسی جو ان کو انتقام کا مقابلہ کرنے کے لیے, کیا پہلے نہیں ہے الیکشن جب 2018 تھا اپنی بیوی کو بستر مرگ پہ وہ چھوڑ کے آئے, مریم صاحبہ کو لے کے آئے, اڈیالہ جیل کے اندر گئے, کیسز کا سامنا کیا, کیسز کا جب نتیجہ نکلا تو پتا چلا وہاں سے جسٹس ارشد ملک نکل آئے, کبھی جج بشیر صاحب نکل آئے, کبھی کوئی احتساب عدالت کے اندر پیغام لے کے جا رہا ہے, کوئی باہر آ رہا ہے. تو کائنڈلی صحت کا معاملہ علیحدہ ہے, پی ڈی ایم کی جدوجہد اور اس نالائق اور نکٹو حکومت سے کس طرح چھٹکارا حاصل کرنا ہے اس کے لیے جدوجہد اپنی جگہ جاری رہے گی. اور انڈائریکٹلی کوئی بھی پی ڈی ایم کی جماعت اگر پی ڈی ایم کو کمزور کرتی ہے تو انڈائریکٹلی وہ حکومت کو مضبوط کرے گی. ہے بھی کہ نہیں ہے وہ تو پتا چل جائے گا. مولانا صاحب الگ ان سے الگ خفگی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی, بلاول صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سی سی, ابھی اناؤنسمنٹ دو تین دن میں پتا چل جائے گا نا آپ کو. حجت کا انتظار ہے وہ بھی ہو جائے گا. بٹ بینش بنیادی نقطہ یہ تھا کہ جو بندہ بھی اس اتحاد کو کمزور کرنے کی کوشش کرے گا جس مرضی گریونس کے ساتھ, وہ انڈائریکٹلی اس نالائق حکومت کو بینیفٹ کر رہا ہوگا. تو اس کا جو عوام فیصلہ کرے گی نا جب وہ لوگ اپنے حلقوں میں اور اپنے میدان کے اندر جائیں گے وہ آپ سب کے سامنے ہوگا. شوکت یوسف زئی صاحب السلام علیکم, بہت بہت شکریہ سر. آپ نے آدھی اپوزیشن کی تو گفتگو سن لی, پی ایم ایل این کی, پیپلز پارٹی کی. میں آپ سے بعد گفتگو آپ کو بھی سنواؤں گی, ان سے گفتگو اس بارے میں بھی کریں گے. لیکن سر آپ کو میں مبارکباد بھی دینا چاہتی ہوں کیونکہ آپ جو چاہ رہے ہیں اور جو چاہتے تھے وہی ہو رہا ہے. آپ کی پوزیشن مضبوط ہو رہی ہے. وہ الگ بات ہے کہ گورننس اتنی اچھی نہیں ہے, چلیں اس کے اوپر ہم بات کر لیں گے گورننس کے اوپر بھی. لیکن مدعا یہ ہے کہ جب ہر چیز آپ کے حساب سے چل رہی تھی پھر بھی مفتی کفایت اللہ پہ آرٹیکل 6 جو اس سے پہلے غداری کا مقدمہ, جو واحد غداری کا مقدمہ جس کا ڈیسیژن بھی آ چکا ہے, اس فیصلے کو تو آپ اون نہیں کر رہے ہیں. اگر آپ نے ان غداری کے مقدمات کے فیصلوں کو اون نہیں کرنا ہوتا تو پھر بناتے کیوں ہیں, پھر ٹرائلز کیوں ہوتے ہیں؟ تو آلریڈی چیزیں آپ کے حساب سے چل رہی ہیں, پھر بھی آپ نے یہ سٹنٹ کھیل دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. دیکھیں میرے خیال سے ہمیں تو واقعی کہ کوئی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں صرف ان کو ہی چھوڑ دینا چاہیے میدان کے اندر. تو میرے خیال سے آپس میں یہ لڑیں گے اور جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ تو ہمیں ایکسپیکٹڈ بھی تھا. کیونکہ دیکھیں ان کے بیچ میں صرف ایک چیز کا جو ہے وہ جس نے ان کو اکٹھا رکھا ہے وہ ہے کرپشن. اور گورنمنٹ جو ان کے خلاف جو کیسز اس وقت چل رہے ہیں نیب کے اس کے اندر, یہ صرف اور صرف اس کی وجہ سے اکٹھے ہیں. اب مولانا فضل الرحمان صاحب کی سپیچز آپ اٹھا کے دیکھ لیں, وہ کیا کہتے تھے نواز شریف صاحب کے بارے میں. نواز شریف صاحب جو ہے وہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے بارے میں کیا کہتے تھے. یہ ساری چیزیں لوگوں سے کوئی بھولی نہیں ہے, یہ سمجھتے ہیں کہ لوگ بھول چکے ہیں, بھولے نہیں ہیں. ابھی بھی لوگوں کے ذہنوں میں وہی ہیں اور وہ چیزیں بار بار سوشل میڈیا پہ آ رہی ہیں. اور جب وہ آ رہی ہے نا تو نیچے جو ورکر ہوتا ہے پارٹی کا وہ کسی صورت میں بھی پھر دوسری طرف سپورٹ کے لیے نہیں جا سکتا. تو ایک تو یہ کہ جو ورکروں کا پریشر ہے ان کے آپس میں ایک دوسرے کے خلاف, تو وہ بھی ان کو اکٹھا نہیں رہنے دے گا انشاءاللہ تعالی. دوسری بات یہ کہ دیکھیں ان کے پاس کوئی ایجنڈا تو ہے نہیں, نہ ان کے پاس کوئی لیڈرشپ ہے. اب مولانا فضل الرحمان صاحب لوگ یہ سمجھتے تھے کہ پتہ نہیں اچانک ان کو کیا محبت ہو گئی ہے پیپلز پارٹی سے, نون لیگ سے, کہ یہ آگے ہو گئے ہیں اور اس کو لیڈ کر رہے ہیں. لیکن اب پتہ چلا کہ ان کے اوپر اپنے کیسز آنے والے تھے. وہ پہلے سے ان کو پتہ چل گیا تھا کہ جی کیسز آئیں گے, لہٰذا اس سے پہلے ہی میں کوئی پیش بندی کروں, لیکن پیش بندی نہیں ہو سکی. دیکھیے بہت بڑا یہ وہ ایک قسم کی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی پیپلز پارٹی کافی سیانی ہے, کافی سیاست کے اس کو سمجھتی بھی ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو اس پورے کھیل میں وہ جس انداز سے انہوں نے انٹری ماری ہے پی ڈی ایم کے اندر,
اور جس انداز سے وہ اپنے آپ کو اس PDM کے ساتھ چلا رہے ہیں تو وہ تھوڑا سا ہٹ کر چلا رہے ہیں. اس طرح نہیں ہے کہ انہوں نے اپنے پورے پرزے پشورزے ان کے حوالے کیا, ایسا نہیں ہے. یہ فضل الرحمان صاحب جو ہے یہ لگے ہوئے ہیں, یہ جلسے جلوسے کریں, تقریریں کریں, لیکن جو فیصلے ہیں نا, فیصلوں کے لیے کبھی بھی وہ تیار نہیں ہوں گے کہ وہ مولانا فضل الرحمان ان کے حوالے سے کرے. اس طرح تو ان کی سیاست ختم ہو جائے گی. اب اس طرح دوسری طرف تو لیڈر ہے نہیں, شہباز شریف جیل میں ہے, نواز شریف لندن سے باہر ہیں. اب ایک جذباتی تقریروں سے تو آپ یہ نہیں سمجھ سکتے کہ وہ لیڈر بن گیا یا وہ جو فیصلے کریں گے وہ بڑے بہادرانہ فیصلے ہو رہے ہیں. جی اس طرح نہیں ہوتا. سیاست کے اندر ناپ تول اور سیاست کے اندر وقت کا بڑا تعین جو ہے بہت اہم ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں 2 کیسز آپ کے سامنے آئے, ایک عباسی صاحب کا استعفیٰ, ایک نلوٹا صاحب کا استعفیٰ. 2 استعفیٰ آئے. اب وہ کہہ رہے جی ہم نے تو استعفے دیے نہیں ہیں. ادھر مریم بی بی کہہ رہے کہ ہمت ہے تو ایکسیپٹ کرو. تو ہم میں ہمت کیا, اپنے ممبروں کو کہو کہ جا کے وہ کہہ دے کہ جی ہمارے یہاں ایکسیپٹ کر لو, ہم دوسرے دن ایکسیپٹ کر لیں گے. صحیح بات تو اس کو کوئی بتاتا نہیں ہے. وہ ایسی مطلب بالکل صحیح. یہ جو ہے نا, اس طرح کی سیاست نہیں ہوتی کہ آپ لوگوں کو جذبات میں لے کر آئیں, آپ ورکروں کو جذبات میں لے کر آئیں. ورکروں کو پتا ہے کہ نواز شریف نے بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بارے میں کیا کہا تھا. یہ لوگ بھولے ہیں کیا؟ یہ آج کل کے سوشل میڈیا کسی کو بلانے دیتی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب جو تقریر کرتے تھے تو وہ کیا کہتے تھے؟ تو میرے خیال سے یہ چیزیں جو ہے, اب ٹھیک ہے ہو سکتا ہے مریم بی بی اسٹڈی نہیں کرتی ہوگی یا اس کو نہیں پتا ہوگا, یا شاید وہ سمجھتی ہے کہ میں آئی ہوں, لوگ مجھے سنتے ہیں تو اس سے میں لیڈر بن گئی. تو یہ بدقسمتی ہے اس ملک کی کہ ایک طرف بلاول ایک طرف مریم, اور سارے فیصلے اگر ان کے ہاتھ میں آ گئے تو پھر تو اللہ ماشاء اللہ. لیکن میرے خیال سے ابھی بھی وقت ہے ہمارے پاس. دیکھیں ہم کہتے تھے ہم مساق کی جمہوریت سے ہم نے کوئی سبق سیکھا ہے, تو کیا سبق سیکھا ہے؟ یہ جو آپ نے 5 سال پورے کیے زرداری صاحب نے, پھر اس کے بعد مسلم لیگ نون نے, تو آہستہ آہستہ جمہوریت آپ کی ٹریک پر آئی. آپ بڑے شاندار اس میں انٹری ماری کہ جی اب جمہوریت مضبوط ہوگی. اب ہوا کیا ہے کہ کیسز ہم نے نہیں بنائے, پیپلز پارٹی نے نون لیگ کے خلاف کیسز بنائے, نون لیگ نے پیپلز پارٹی کے خلاف کیسز بنائے, اور وہ بھی وہی نیب کا وہی سربراہ جو ان کے دور میں بنائے. صحیح بات ہے, میں سمجھ رہی ہوں, بالکل آپ نے بجا فرمایا. بینیفیشری دیکھیں ملک نکل آیا ہے. بینیفیشریز PTI نہیں ہے, ملک ہے. کیونکہ دیکھیں اگر ریکوری ہوتی ہے اور یہ جو لوٹی ہوئی دولت واپس آتی ہے تو اس ملک کو فائدہ ہوگا. چلیے شوکت بھائی ذرا پیپلز پارٹی کو بھی سن لیں. معاہدے ہوئے ہیں, گیس کے معاہدے ہوئے ہیں. PMLN کے بارے میں تو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ بڑی جذباتی تقاریر ہوئی ہیں, جو ٹھنڈی سیاست کر رہے ہیں آصف علی زرداری صاحب, جو پاکستان پیپلز پارٹی جس طرح کی سیاست کر رہی ہے. اور میں نے کل بھی بولا تھا کہ وہ جو ہے ایک طرح سے دیکھا جائے تو اپنے آپ کو بہت ریلیونٹ رکھے ہوئے ہیں اس پوری سیاست کے اندر. ان کا موقف جان لیتے ہیں. ایک مختصر سے وقفہ لینے کی اجازت دیجیے. اجازت کے بعد وقفے کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو آف کورس سینیٹر سحر کامران صاحبہ میرے ساتھ بنی ہوئی ہیں, ان سے ہم پوائنٹ آف ویو جانیں گے. ویل بی بیک ان اے بٹ. بریک کے بعد جی آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اینڈ دا پارٹی آف دا آور رائٹ ناؤ از پاکستان پیپلز پارٹی, بیکاز ہر ایک کو انتظار ہے آفیشیلی کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی CEC کے بعد کیا بڑی اناؤنسمنٹ کرتی ہے. سحر کامران صاحبہ ہیں, شوکت یوسفزئی صاحب ہے, علی پرویز ملک صاحب ہے. سحر کامران فرسٹ تھنگ فرسٹ, مطلب بڑا مشکل لگ رہا ہے آپ لوگوں کے لیے استعفیٰ دینا. حالانکہ جو لوگ سیاست کو سمجھ رہے تھے وہ یہی کہہ رہے تھے کہ بھائی زرداری صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی اتنی آسانی سے استعفے پر نہیں مانی گئی. لیکن کچھ ذرا کمزور دل کے افراد, انہوں نے شاید آس لگا لی تھی کہ نہیں PDM میں کوئی دمخم ہے, زرداری صاحب اس دفعہ کچھ ہٹ کے اور اپنے مزاج سے ہٹ کے کچھ اگریسو قسم کی پالیٹکس کریں گے. اور جس طرح کی گفتگو سامنے آ رہی ہے CEC میں, مطلب آپ لوگوں کے اختلافات, اگر میں یہ کہوں کہ کچھ امیچور سے لگ رہے ہیں تو کچھ غلط تو نہیں ہوگا. آپ لوگ یہ ڈیمانڈ کریں کہ جی استعفوں کو مشروط کر دیتے ہیں نواز شریف صاحب کی پاکستان واپسی پہ, استعفوں کو مشروط کر دیتے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب آئیں گے اور لانگ مارچ نکالیں گے تو ٹھیک ہے ہم بھی استعفے دے دیں گے. یہ کس طرف چلے گئے؟ آپ نے تو یو ٹرن لے لیا سر. بات یہ ہے دینیش, میں آپ کی بات کا تو ضرور جواب دوں گی. میں سن رہی تھی ابھی شوکت یوسفزئی صاحب کو اور سوچ رہی تھی کہ کون سی کیفیت ہے یہ کہ یعنی کرپٹ ترین حکومت, پاکستان کی تاریخ کی کرپٹ ترین حکومت جو ہے وہ باقی لوگوں پہ کرپشن کے الزام جو ہے وہ لگا رہی ہے. ابھی وہ بات کر رہے تھے کہ جی ہم ایک دوسرے کے بارے میں کیا کہتے تھے. ہم نے تو کہا, ہم نے تو تسلیم کیا کہ ماضی میں غلطیاں تھیں اور اس کے بعد ہم آگے بڑھے. شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کی فلاسفی جدید ریکنسیلیشن کی, اس کو ہم نے فالو کیا. آپ بتائیے نا کہ جس کو چوکیدار نہیں لگانا تھا وہ انڈیا منسٹر ہے, جو ڈاکو تھا وہ اسپیکر ہے, جو چور تھے وہ سارے دائیں بائیں ہیں. تو بات یہ ہے کہ پہلے تو آپ اپنے گریبان میں دیکھیں
आप तो खुद कहते हैं कि जी हमें तैयारी के बगैर आ गए, कभी माफिया है, कभी तजुर्बा नहीं है, कभी हुकूमत अच्छी नहीं मिली, कभी गवर्नेंस अच्छी नहीं मिली, कभी ब्यूरोक्रेसी अच्छी नहीं मिली, अच्छा तो कुछ भी नहीं मिला। यानी आपने अवाम अच्छा सहर, उनका छोड़ के अपना बता दें। इस वक्त सारी नजरें आप पर हैं, जो लोग सीधी बात देख रहे हैं, बल्कि कौन मुंतजर है कि सहर कामरान क्या जवाब दे रही है अपना। ये तो आप पूरे शो में करती रहेंगी। दिनेश, बात ये है कि मैं ये सोचती हूँ कि सीसी की मीटिंग अभी जारी है, वो कौन सी तिलिस्माती कुव्वतें हैं, चलिए पीटीआई के पास तो है, वो कौन सी तिलिस्माती कुव्वतें हैं जो अभी मीटिंग खत्म नहीं हुई, मशावरती अमल जारी है, प्रेशर आया नहीं और उनके पास सारी खबरें पहुंच गई, ऐसे लग रहा है मीटिंग हमारी बग हो रही है। देखिए बात यह है, लेकिन सहर ऐसा ही होता है, आप इतनी दफा अपने ऐवान में रही हैं, अब जब आप अपने इजलास की बात आई है तो सहर आप मुझे कह रही है तिलिस्माती काम, ये इजलासों से खबरें ऐसे ही बाहर निकलती हैं। और आपको पता है जो खबरें ये निकल रही हैं ना ये आपकी प्रेस रिलीज में होंगी, ना अभी अगर जो भी वफ्द आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा ना वो ये खबरें बताएगा। वो आके बताएगा कि हमें मौलाना साहब से नाराजगी है, वो आके ये बताएगा कि मियां साहब आएंगे तो हम इस्तीफे देंगे, तो खबरें तो ऐसे ही निकलती हैं। जी जी, बात ये दिनेश, अगर जिस चीज का हम मुतालबा न करें वो हुई है। देखिए बात यह है कि जो मशावरती अमल होता है उसके अंदर हर शख्स की राय होती है। अब मुझे नहीं पता कि कौन बग कर रहा है, हमारी मीटिंग जो है वो बग हो रही है तो मेरे इल्म में तो नहीं है। देखिए बात यह है कि सीनियर सियासतदान है पीपल्स पार्टी के अंदर और एक मशावरती अमल जो है वो जारी है, पीडीएम जो है वो इंटैक्ट है, इस किस्म की तमाम कोशिशें और काबिशें। आप ये देखें कि जब कोई भी हमारा जलसा होता है तो प्राइम मिनिस्टर को फिक्र ये पड़ती है तर्जुमानों का इजलास बुलाएं, क्योंकि वो अब तक एक नैरेटिव क्रिएट करके सोच रहे हैं कि तर्जुमानों के जरिए ही वो अपनी हुकूमत में रहेंगे। ये खुश हो रहे हैं। शौकत यूसुफ साहब भी देखिए कितने अच्छे मूड में शो में बैठे हुए हैं, पूरे तर्जुमान आज बहुत खुश हो रहे हैं कि पीडीएम इज डिवाइडेड, देयर इज नथिंग लाइक पीडीएम नाउ। आज ये साबित हो गया। ख्वाहिशें ऐसी विनिश, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, तो ये तो कोई नई चीज नहीं है ना। जिस दिन से पीडीएम बनी है ये उस दिन से उसको तकसीम कर रहे हैं। चलो सहर मुझे ये बताएं, ओके चले मुझे ये बताएं, ये तो बीबी शहीद के वो जो जलसा हुआ बरसी में उसके अंदर जो आसिफ अली जरदारी साहब ने बात की, ये तो चले तब से ये मामला शुरू हुआ है ना कि आसिफ अली जरदारी साहब ने वहां पर भी वीडियो क्लिप के जरिए मैसेज दिया कि हमें ना सिखाएं, हमसे सीख लें, हमें ना बताएं कि हमने क्या करना है, क्या पता मैं ये काम पहले कर चुका हूं। आपको प्रॉब्लम हो रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दिक्कत हो रही है कि आपको डिक्टेट किया जा रहा है। मैडम अगर डिक्टेशन नहीं लेनी थी तो वो जो 10 पार्टियों का पूरा सफा है उस पे पीपल्स पार्टी सिग्नेटरी क्यों बनी? आप जब पीडीएम में होते हैं, एक किसी तहरीक में या मूवमेंट में होते हैं, ये तो आप मेरे से बेहतर समझती हैं। जमहूरियत तो मैंने आपसे सीखी है, आप हमें सिखाते हैं कि जमहूरियत क्या होती है। तो मेजॉरिटीज अथॉरिटी होती है, उसमें तो लोगों की माननी पड़ती है। फिर आपने साइन क्यों किए जब आपने इस्तीफे अपने हिसाब से देने थे और पीडीएम के हिसाब से नहीं देने थे? ये तो बता दें। आज पीपल्स पार्टी का मशावरती इजलास है, 1 तारीख को जो है पीडीएम का मशावरती इजलास है, ठीक है। और दोनों जो इजलास के फैसले हैं वो जितने भी आ रहे हैं वो मुत्तफिका तौर पे आ रहे हैं। तो मेरा ये ख्याल है पीपल्स पार्टी आइन की भी मुहाफिज है और जमहूरियत की भी मुहाफिज है। तो ये जो है ना मुझे नहीं समझ में आता कि इस किस्म के तासुरात क्यों आते हैं सामने। हम जो कहते थे कि बेनजीर जो है वो चारों सूबों की जंजीर, तो हमने उसका मुजाहरा देखा कि जो 27 दिसंबर को उन्होंने उनकी आज भी उनके अंदर वो ताकत है कि उन्होंने तमाम जितनी भी तफरीक है उनसे बालातर होके, चाहे वो सूबाई तफरीक की, चाहे वो सियासी तफरीक की, चाहे वो सेक्टेरियन, तो ऐसे की सबको इकट्ठा किया। और मैं समझती हूँ कि ये कमाल है उनकी फिलॉसफी का, उनके नजरिए का, उनकी सोच का, जिसको आज आगे लेके पीपल्स पार्टी की लीडरशिप चल रही है, बिलावल भुट्टो चल रहे हैं। तो परेशान खुश हो जाए, थोड़ी देर शौकत यूसुफ भाई खुश हो जाए। आप अपनी कारकर्दगी की तरफ तवज्जो नहीं देना चाहते, आप इस तरह के ही बयानात पे खुश रहना चाहते हैं, आप खुश रहे आप, लेकिन आप जो है पाकिस्तान के अवाम के दुख और दर्द को भी महसूस करें, जिसको पीपल्स पार्टी और पीडीएम की तमाम पार्टी महसूस भी कर रही है और उसके लिए इनिशिएटिव भी ले रही है। आज जो है पीडीएम इंटैक्ट है, कल भी इंटैक्ट थी, आज भी इंटैक्ट है, और जब आप सामने प्रेशर आएगा तब भी आपको पता लग जाएगा। ऑलराइट सर, आपका अभी के लिए पॉइंट आ गया। शौकत यूसुफ जही साहब, आप ना महंगाई खत्म कर दें, ऑपोजिशन तो आपका कुछ बिगाड़ नहीं पा रही है, लेकिन ये ना हो जाए कि इस महंगाई के चक्कर के अंदर जो है आपको आवाम की वो जो सपोर्ट अब तक मिल रही थी वो भी खींच ली जाए, वो भी खत्म हो जाए। ये जो विफाकी इदारे शुमारियात है, आपने उसकी रिपोर्ट तो देखी होगी ना, महंगाई कहां से कहां पहुंच गई। जरा अब आप कुछ अपनी बात भी कर लें। दिनेश, आप समझिए अभी भी इनको अवाम की सपोर्ट है, 2 MD तो अभी इनके सिंध। ओके, लेट मी टेक द आंसर सर, लेट मी टेक द आंसर, लेट्स नॉट टॉक ऑन परसेप्शन। जिस तरह मैं आपकी पार्टी के बारे में परसेप्शन पे बात नहीं कर सकती, मैं पीटीआई के बारे में भी परसेप्शन पे बात कर रही हूँ। शौकत भाई जी, शौकत साहब फरमाइए।
I think so I lost his touch. शौकत साहब आपको आवाज आ रही है? तस्लीम किया था जी वो। जी फरमाइए सर। देखिए पहली बात है कि ये वज़ीर आज़म साहब खुद तस्लीम करते हैं कि जी महंगाई, लेकिन ओके शौकत साहब, आई एम सो सॉरी, मुझे आपको दोबारा रिकनेक्ट करना पड़ेगा। मैं आपसे वापस आके आपका टेक लेती हूँ। अली परवेज मालिक साहब, आपसे मैं ये जरूर जानना चाहूंगी कि जिस तरीके से पीडीएम अब उस तरह से हिलजुल नहीं कर रही, जो एक वेव इनिशियली बनी थी, लोगों ने बड़ी ज्यादा उससे एक्सपेक्टेशंस लगा दी थी कि भाई मतलब पता नहीं क्या हो जाएगा, अब वैसा तो हो नहीं रहा। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बैकआउट कर देती है इस्तीफों से तो फिर पीएमएलएन का क्या स्टेटस रह जाएगा? अभी आप कह रहे थे कि जी हमारे शहर के अंदर एक अगला इजलास होने वाला है। डू यू रियली थिंक सो कि बिलावल साहब उस इजलास में आएंगे, कंसिडरिंग दैट इफ ही इज हैविंग अ प्रॉब्लम विद मौलाना, और अगर मौलाना साहब उनकी वालदा की 13वीं बरसी पर नहीं आए तो देखें तो फैसले कैसे करेंगे आप? उससे पहले सेनेटर साहिबा ने बड़े अच्छे अंदाज के अंदर इनको जवाब दे दिया यूसुफ जई साहब को कि चोर कौन है और किन की बातों का कॉलो फेल के अंदर तजाद है। आप सारे एक दूसरे का जवाब बड़ा अच्छा देते हैं, अपना जवाब मैं अच्छा अपना आ नहीं रहा हूँ देते। जी, मैं आ रहा हूँ, हाँ, 1 मिनट लेते हुए हाँ, आपसे। जी, जी। उन्होंने बता दिया कि जी हाँ, इमरान खान साहब ने किसको चपड़ासी नहीं लगाना था और हाँ, आज वो कौन उनका तर्जुमान बना हुआ है। उन्होंने ये बता दिया पंजाब का डाकू कौन था और आज उसको क्या जिम्मेदारी दी गई हुई है। तो ये सारी बातें छोड़ दें, चोरी चकारी की बात करते हैं। 100 अरब रुपए की चीनी आटा में चोरी जो डकैती आपने देखी वो आपके सामने है। दवाइयां 500 गुना महंगी हो गई। उसके बाद गैस जो एलएनजी के ऊपर ये इतनी इतनी बातें बनाते थे, आज इनसे पूछे ना कि जब पंजाब के अंदर किसी घर के अंदर गैस नहीं पहुंच रही तो ये जो इंपोर्टेड एलएनजी खरीद रहे हैं वो क्या शाहिद खाकान अब्बासी के मुआहदे से सस्ती है कि महंगी है? आज उसके ऊपर बात नहीं करेंगे। तो बेसिकली ये वो हुक्मरान है जो अपनी एटीएमओ को नवाजने के लिए आए हैं और इसके अलावा कुछ नहीं करना चाहते। अब जहां पे इस्तीफों की आपने बात की, देखें बिनेश, जो ये टिकटें होती हैं, सीटें होती हैं, ये पार्टी की अमानत होती हैं, पर जो चीज हमें सोचने की जरूरत है वो ये है कि इन नालायक हुक्मरानों ने पिछले 2 साल के अंदर ऐसा क्या कर दिया है कि सारी की सारी ऑपोजिशन की जमातें जो हैं वो पार्लियामेंट से बाहर निकलने को फिर रही हैं, सारी की सारी अवाम सड़कों के ऊपर है। तो इनको भी तो 1 मिनट के लिए जरा सोच लेना चाहिए अपने गिरबान के अंदर कि इन्होंने ऐसा क्या कर दिया है। अब जहां तक पीडीएम का मामला के आगे किस तरह से लेके चलना है और हमारी क्या इंटरनली हम एक पेज पे हैं कि नहीं है, देखें बिनेश, मैंने आपको बताया कि इनडायरेक्टली अगर हम इस इत्तेहाद को कमजोर करते हैं तो हम इनडायरेक्टली हुकूमत को बेनिफिट दे रहे होंगे और इसके अंदर जो मर्जी लीडर, जो मर्जी पार्टी इसके अंदर अपना रोल अदा करेगी उसको अवामी अदालत के अंदर परेशानी का सामना करना पड़ेगा। और लोग जानते ये फैसला कर लिया कि जो भी 2 ये इस्तीफे आए हैं और जो भी आगे इस्तीफे आ रहे हैं वो देखें 30 मिनट्स जरूर करें, पर मैं इसके ऊपर नो कि जो पीडीएम टूट गई तो हुकूमत मेरी आप बात सुने। जो ये इस्तीफों का मामला है, पहली बात तो ये कि जो हमारे 2 मेंबरान जिनके स्पीकर साहब कहते हैं कि इस्तीफे उनको मिल गए हैं, उनके मुताबिक ये इस्तीफे भी उनके अपने पास हैं। तो मुझे तो पहले ये एक्सप्लेन कर दें कि स्पीकर साहब तक पहुंचे किस तरह। और आज तक पीडीएम का जो फैसला था वो ये था कि 31 मेरी बात तो सुने ना। नहीं क्यों मैं पूछूं, जब वो दोनों मेंबर्स जिन्होंने साइन किया वो कह रहे हैं कि हमारे पास इस्तीफे मौजूद हैं, तो स्पीकर ने कौन से इस्तीफों की कॉपियां उतार के नहीं सोशल मीडिया से नहीं करना पड़ा कि उन्होंने क्या कहा? नहीं बिल्कुल नहीं कहा, बिल्कुल नहीं कहा। आप नो आप हेयर मी आउट। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा है कि हमारे लोगों को आज तक ये हिदायत है कि 31 तक अपने इस्तीफे पार्टी कायदीन के पास जमा कराएं और अगर गलती से ये स्पीकर के पास चले भी गए तो स्पीकर को कहो कि उनको बुलाए और वो उनको आके रजामंदी अपनी दे के जाएंगे और इस तरह से हम बात को आगे चलाएंगे। अगर ये डराना चाहते हैं तो इसका ये मतलब है ना कि जाके तस्दीक करें। बट इसका ये मतलब नहीं है कि ये इस्तीफे जो हैं वो जो जाली नहीं है और वो स्पीकर साहब के पास किस तरह पहुंचे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, शौकत यूसुफ जई साहब से कनेक्ट करेंगे, वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक जी। शौकत यूसुफ जई साहब वेरी ऑनरेबल, उनसे हमारा राब्ता बहाल हो गया। जी शौकत साहब, मैं सवाल वही है जो मैं आपके लिए छोड़कर गई थी, अनफॉर्चुनेटली आपका रिप्लाई नहीं सुन पा रही थी। महंगाई का कुछ कर ले सर, ये देख लें, जुड़े हुए हाथ देख लीजिए, आवाम का सोच लीजिए, ऑपोजिशन को छोड़ दें, वो तो आप अपना स्कोर लेवल करते रहेंगे। देखिए बिनेश, मेरे ख्याल से वज़ीर आज़म साहब जितनी मेहनत कर रहे हैं और जितना उनको एहसास है, मेरे ख्याल से किसी को इतना एहसास नहीं होगा, लेकिन आप देखें इसकी जो वजूहात है वो तो सबको पता है और इंशाअल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता महंगाई में कमी आ रही है। क्या चीनी 140 रुपए नवाज शरीफ के दौर में नहीं पहुंची थी? और क्या आटा खत्म नहीं हुआ था खैबर पख्तूनख्वा के अंदर? लोग चोकर नहीं खा रहे थे नवाज शरीफ के दौर में?
یہ تو دیکھیں جو چیزیں ہیں سارا بلبہ سارا وہ 2 سالوں کے اندر ہمارے اوپر گر رہا ہے، لیکن آپ یہ دیکھ لیں کہ پرائم منسٹر صاحب دن رات محنت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، اور آپ کی معیشت جب تک اٹھتی ہے نا، جب معیشت اٹھے گی تو آپ کی چیزیں آٹومیٹکلی سسٹم بہتر ہوگا. اور آپ دیکھیں کہ اس کے جو انڈیکیٹرز ہیں کہ آپ کا ایکسپورٹ، آپ کا ٹیکسٹائل، آپ کے اسٹاک ایکسچینج، آپ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو انشاءاللہ تعالیٰ، جو ریمیٹنسز ہیں وہ بھی آپ دیکھ لیں، اس کا فلو بھی آپ دیکھ لیں، تو میرے خیال سے یہ چیزیں ہیں انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ معیشت بھی بہتر ہو رہی ہے. لیکن جو انہوں نے بات کی، اب میں اس کے اوپر آتا ہوں، یہ بار بار کہتے ہیں یہ نالائق، یہ کرپٹ، یہ اب وہ کہتے ہیں نا کہ کوزہ اٹھ کے چھلی کو کہتا ہے کہ چھلی کوزے کو کہتی ہے کہ تیرا 2 سوراخ ہیں. تو اب حیران ہو جاتا ہے انسان کہ یہ لوگ ہمیں کہہ رہے ہیں کرپٹ. اگر ہم کرپٹ ہیں تو آپ چلے جائیں نا، کوئی ایک کیس لے کر چلے جائیں، عدالت چلے جائیں، کیا مسئلہ کیا ہے؟ آپ نیب کو دے دیں، عدالت کو دے دیں، کسی کو دے دیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی نالائکوں کی وجہ سے یہ سوچیں کہ پی ڈی ایم کیوں بنی ہے، اپوزیشن کیوں اکٹھی ہوئی ہو. میرے بھائی یہ تو عمران خان جو ہے وہ کب سے اس کی پیشگوئی کر چکے تھے کہ جب میں ان کے دم پہ پیر رکھوں گا، احتساب شروع کروں گا تو یہ سارے اکٹھے ہو جائیں گے. اور ان کو ایک لفظ استعمال کرتے تھے وہ کہ سارے چور اکٹھے ہو جائیں گے. تو آج تو سارے اکٹھے ہیں، تو ایک تو ہمارا مقصد پورا ہوا ہے نا. تو میرے خیال سے وہ جو عمران خان چاہتے تھے وہ تو ہو گیا، یہ سارے ایکسپوز ہو گئے، ایک ساتھ ہی ایکسپوز ہو گئے. یعنی آپ سوچیں کہ کامران سحر صاحبہ وہ ڈیفینڈ کر رہی ہے نواز شریف کو، اور نواز شریف کی جو ہے وہ ڈیفینڈ کر رہی ہے مریم، جا کے ان کے قبروں پہ پھول ڈالتی ہے. اچھی بات ہے، یہ اچھی سیاست ہے، لیکن کم از کم قوم سے وہ معافی تو مانگے نا جن ورکروں کو انہوں نے تکلیف پہنچائی ہے گالیاں دینے کی صورت میں. جو شہباز شریف صاحب کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں محمد علی درانی صاحب کے ساتھ، پاکستان پیپلز پارٹی اس کو نہ ڈیفینڈ کریے نہ اس کو اون کر رہی ہے، بلکہ اس کو لے کر کے ان کی سی سی میں کافی مسئلہ ہو گیا. سر پیپلز پارٹی دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں، میں نے شروع میں پتہ نہیں کامران نے سیر نے سنا یا نہیں سنا، میں نے آپ کو کہا کہ وہ سنجیدہ سیاست ہو رہی ہے. وہ جو ہے نا پیپلز پارٹی بڑے سوچ سمجھ کے اپنے پتے کھیل رہی ہیں. ٹھیک ہے، جو ان کو نقصان پہنچا ہے نا پنجاب کے اندر جو ان کو نقصان پہنچا ہے، اب وہ دوسرا نقصان اٹھانے کی اس میں نہیں ہے. آپ دیکھیں پیپلز پارٹی نے کچھ غلطیاں کی تھیں، اس کی وجہ سے پنجاب ان کے ہاتھ سے گیا، خیبر پختونخوا میں ان کو نقصان پہنچا. میرے خیال سے اب جو ہے نا یہ دوبارہ اتنی بڑی غلطی نہیں کرے گی. لوگ جو پیپلز پارٹی کے ورکر ہے نا، وہ جن کو وہ ان کو آج بھی یاد ہے کہ جس طرح بینظیر بھٹو صاحبہ شہید کو جس طرح گالیاں پڑتی تھی، جس طرح ان کی تصاویر کو اچھالا جاتا تھا، یہ سیاست تو انہوں نے شروع کی تھی نا. آج اللہ کے فضل سے ہم نے کبھی مریم بی بی کے بارے میں غلط بات نہیں کی، ہم نہیں کر سکتے کیونکہ نہ کرنا چاہیے. تو میرے خیال سے اس وقت جو سیاست انہوں نے کی وہ ایک دلوں کے اوپر لیکن آپ کی پارٹی کی طرف سے کی گئی اور آپ کی جو پارٹی کے کارکنان ہیں، یو آر اے گڈ پی ٹی آئی، آپ نے بالکل نہیں کی. میں بالکل اس چیز کی گواہی دیتی ہوں. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں بینش پیپلز، دیکھیں جو سیاسی باتیں ہیں، دیکھیں وہ سیاست کے اندر ہیں، سیاسی باتیں بے شک کریں. سیاسی باتیں عمران خان کے خلاف بھی ہوتی ہیں، ہمارے خلاف بھی ہوتی ہیں، نواز شریف کے خلاف بھی ہوتی ہیں. گنڈا پور کو سیاسی بات کر سکتا ہے؟ ایک باتیں کیا کر رہے ہیں، ماشاءاللہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب مہنگائی کی فکر ہے، ترجمانوں کی میٹنگ کال کر دی ہے درجنوں کے حساب سے، اس کے علاوہ تو کچھ نہیں کیا نا. دیکھیں میری بات سنیں، بینظیر بھٹو صاحبہ کے اوپر جو جس طرح کے الزامات لگائے جاتے تھے، جس طرح ان کی تصاویر کی بے حرمتی کی جاتی تھی، ہر چیز کا حل ترجمان کی میٹنگ. آج بھی کیا بلاول صاحب اگلی پی ڈی ایم کی میٹنگ میں آ رہے ہیں لاہور رائیونڈ میں، جو ہونے والی ہے اب سے 2 روز کے بعد 3 روز کے بعد؟ دیکھیں بلاول نے ہر جو ہے وہ پی ڈی ایم کی میٹنگ جہاں پہ پاسبل تھا انہوں نے شرکت کی ہے. میں سمجھتی ہوں یہ جو اختلاف والی جو ایک پروپیگنڈا ہے نا، اس کو ایک طرف رکھ دیں. یہ سوچ تو ہو سکتی ہے، یہ حقیقت نہیں ہے. آپ نے ابھی بھی دیکھا جو ایک روایت ہے، جو جیسچر ہے، جو بلاول بھٹو زرداری I think so we lost Seher's voice. I'm so sorry. Last minute علی پرویز آپ کے لیے. We lost Seher's voice. میں شوکت یوسف زئی صاحب جو تقریر کر رہے تھے نا، مجھے تو پریشانی یہ ہو رہی تھی کہ یہ چاہتے ہیں ان کے چوری کے مقدمے عدالتوں کے اندر جائیں. ان کو کائنڈلی وہ جو جی آئی ٹی بنی تھی نا چینی چوری کے اوپر، اس کی کاپی ان کو بھیجا دیں جس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ 100 ارب سے زیادہ کی چوری ہوئی اور جو مارکیٹ تھی 50% وہ ان کے 3 رہنما کنٹرول کرتے تھے. جہانگیر خان ترین جن کے جہاز کو استعمال کر کے انہوں نے پنجاب کے اندر حکومت
हुकूमत बनाई। खुसरो बख्तियार जिसने वो जनूबी क्या महाज पंजाब महाज बनाना था, वो आपको कभी सुना हुकूमत के अंदर वजीर बनने के बाद? जिसका भाई छोटा भाई फाइनेंस मिनिस्टर था, खुद सब्सिडी देता है, कहता नहीं मुझे नहीं चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया, कल आप लोगों से मुलाकात करेंगे। अपना